नवाफिल और सुन्नतों की अहमियत और उसकी फजीलत के बारे में बात चल रही थी। और कल के दर्स में हमने तहज्जुद की अहमियत और फजीलत आपके सामने में बयान की थी। आज भी इंशाअल्लाह तहज्जुद की अहमियत और एक मोमिन बंदे को तहज्जुद पढ़ने से क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, इन सारी बातों की तफसीलात आपके सामने में बयान की जाएंगी। अभी आपके सामने में जो हदीस पढ़ी गई है जामे तिर्मिज़ी के हवाले से मिशकातुल मसाबी की 1227 नंबर की हदीस है कि जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज तहज्जुद पढ़ने की तरगीब दी है। चुनांचे अबू उबामा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज तहज्जुद पढ़ा करो क्योंकि वो तुमसे पहले सालिहीन की रविश है। मतलब ये है कि हमसे पहले जो नेक लोग थे, नेक लोगों की आदत और नेक लोगों की रविश ये रही है कि वो नमाज तहज्जुद पढ़ा करते थे। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन्हीं सालिहीन की रविश पर चलने की ताकीद की और कहा कि नमाज तहज्जुद पढ़ा करो। और इसकी वजह क्या है? नमाज तहज्जुद अगर आप पढ़ेंगे, इसकी वजह क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तुम्हारे रब का कुर्ब हासिल करने, गुनाहों की माफ़ी और गुनाहों से बाज रहने का ज़रिया है। यानी अगर आप नमाज तहज्जुद पढ़ेंगे तो इसका एक तो फ़ायदा ये होगा कि आप अपने रब से करीब हो जाएंगे, और दूसरा ये कि आपके गुनाहों की मग़फ़िरत हो जाएगी, और तीसरा फ़ायदा ये होगा कि आप गुनाहों से बाज रहेंगे या अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको गुनाहों से बचा लेगा नमाज तहज्जुद पढ़ने की वजह से। दूसरी हदीस जो आपके सामने पढ़ी गई सुनन अबी दाऊद और नसई के हवाले से मिशकातुल मसाबी की 1230 नंबर की हदीस है, जो हसन दर्जे की हदीस है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस बंदे पर रहम फरमाए जो रात उठ कर तहज्जुद पढ़े, अपनी अहलिया को जगाए और वो नमाज पढ़े, लेकिन अगर वो इनकार करे तो उसके चेहरे पर पानी छिड़के। अल्लाह उस औरत पर रहम फरमाए जो रात को उठकर तहज्जुद पढ़े, अपने शौहर को उठाए और वो नमाज पढ़े, लेकिन अगर वो इनकार करे तो वो उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारे। इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शौहर और बीवी दोनों के लिए रहम की दुआ की कि अल्लाह ऐसे शौहर और ऐसी बीवी पर रहम करे कि जो रात को उठता है और अपनी बीवी को भी जगाता है और वो भी नमाज पढ़ती है। अगर वो इनकार करती है सोने की वजह से, सुस्ती की वजह से, तो उसके चेहरे पर पानी छिड़क करके उसको उठाता है और उसको भी नमाज पढ़ने के लिए आमादा करता है, तैयार करता है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरत पर रहम की दुआ की है कि जो रातों को उठ कर करके नमाज पढ़ती है, फिर अपने शौहर को भी जगाती है, उसको भी नमाज पढ़ने के लिए तैयार करती है। अगर वो इनकार करता है सुस्ती और गफलत की वजह से, तो उसके चेहरे पर पानी छिड़क कर करके उसको जगाती है और नमाज पढ़ने के लिए तैयार करती है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तहज्जुद ये मोमिन का एजाज़ है, मोमिन का शर्फ है। चुनांचे एक सही रिवायत में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शरफुल मुमिनी सलातुहु बिल्लैल, यानी मोमिन का एजाज़, मोमिन की इज़्ज़त, मोमिन का शर्फ किसमें है? रात के वक्त में नमाज पढ़ने में है। अब एक मुसलमान बंदे को, एक मोमिन बंदे को तहज्जुद पढ़ने से, रात को नमाज पढ़ने से क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, चुनांचे इस सिलसिले में अहादीस देखिए। नंबर 1, तहज्जुद पढ़ने से बंदा मोमिन अल्लाह से करीब होता है। तहज्जुद पढ़ने से बंदा मोमिन अल्लाह से करीब होता है। जामे तिर्मिज़ी की 3579 नंबर की सही दर्जे की रिवायत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अक़रबु मा यकूनु रब्बु मिनल अब्दी फ़ी जौफ़िल लैलिल आखिर, यानी तहज्जुद पढ़ने से, रात के आखिर वक्त में नमाज पढ़ने से एक बंदा अल्लाह से सबसे ज़्यादा करीब होता है, रब से सबसे ज़्यादा करीब होता है।
اب دنیا کی زندگی میں ایک مومن بندے کا اپنے پروردگار سے سب سے زیادہ قریب ہونا، سمجھ لیجیے کہ اس کے لیے کتنی بڑی باعزت کی بات، عزت کی بات، کتنی بڑی شرف کی بات۔ ہم اور آپ ایک بہت بڑا آدمی ہو، ایک بہت باعزت آدمی ہو، ایک بہت رئیس آدمی ہو، اگر آپ اس کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں، یا اپنی زبان میں ہم اس کے دائنے ہاتھ ہوتے ہیں، تو سمجھ لیجیے کہ اس باعزت آدمی، اس بڑے آدمی سے قریب ہونے کی وجہ سے ہماری عزت کتنی بڑی ہوتی ہے۔ تو وہ احکم الحاکمین ہے، وہ رب العالمین ہے، وہ پروردگار ہے۔ ایک مومن بندہ جب اس سے سب سے زیادہ قریب ہوگا تو اس کی عزت اور اس کے شرف کا کیا پوچھنا۔ تو تہجد کی وجہ سے ایک مومن بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ دوسرا فائدہ جو یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق کہ تہجد کے وقت میں اس کی مومن بندے کی دعا قبول ہوتی ہے۔ چنانچہ صحیح مسلم کے حوالے سے یہ حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر رات میں ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جب کوئی مسلمان بندہ اللہ سے سوال کرے تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کی وہ تمام چیزیں عطا کر دیتا ہے جس کی وہ طلب کرتا ہے، اور یہ گھڑی ہر رات میں۔ اس حدیث کے اندر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے وقت میں نماز پڑھنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے وہ یہ کہ تہجد کے وقت میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، تہجد کے وقت میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم کی 1766 نمبر کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کے آخری حصے میں نماز پڑھنے سے فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور یہ سب سے افضل وقت ہے۔ چوتھا فائدہ کہ تہجد گزار کے لیے جنت ہے، تہجد گزار کے لیے جنت ہے۔ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ زاریات میں ارشاد فرمایا ان المتقین فی جنات وعیون کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون۔ بے شک پرہیزگار لوگ باغات اور چشموں میں ہوں گے، ان کی صفات یہ ہے، یعنی پرہیزگار لوگوں کی صفات یہ ہے کہ وہ رات کو کم سوتے ہیں اور سحریوں کے وقت بخشش طلب کرتے ہیں، سحر کے وقت اپنے پروردگار سے بخشش طلب کرتے ہیں۔ پانچواں فائدہ تہجد گزار کے لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو رزق عطا کرتے ہیں، یا اس کے رزق میں بڑھوتری عطا کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں سورہ السجدہ میں آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں، اپنے رب کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے خرچ کرتے ہیں۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کے تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ بندے جو راتوں کو اٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، تو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ ان کو رزق دیتا ہے، اللہ ان کو رزق دیتا ہے جبھی تو وہ خرچ کرتے ہیں، اللہ ان کو مال سے نوازتا ہے جبھی تو وہ خرچ کرتے ہیں۔ اور خرچ کون کرتا ہے؟ وہ مومن بندے جو راتوں کو اٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مومن بندوں کو، وہ مومن بندے جو راتوں کو اٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، ایسے مومن بندے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ رزق دیتے ہیں، اور وہ مومن بندے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ تو گویا کہ تہجد پڑھنے سے آپ کے رزق میں بڑھوتری ہوتی ہے، آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ رزق عطا کرتے ہیں۔ تو یہ تمام فائدے ہیں تہجد پڑھنے سے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم تہجد گزار بنیں۔ انشاءاللہ اگلے دروس میں اور بھی بہت سارے فوائد آپ کے سامنے میں بیان کیے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سبوں کو قیام اللیل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔